बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आजकल लोगों में गुस्सा बहुत पाया जा रहा है, तो हम इस पे बात करने जा रहे हैं कि माहिरीन के मुताबिक गुस्से पर काबू कैसे पाया जा सकता है। नाज़रीन, यूरोप वगैरह में इसके मतलब मज़ामीन हैं जो स्टूडेंट्स को पढ़ाए जाते हैं। इसको एंगर मैनेजमेंट कहते हैं, यानी गुस्से पर काबू पाना। ये बाकायदा एक मज़मून के तौर पर पढ़ाया जाता है और ये बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि रोज़मर्रा के मामलात में लोगों के साथ उठते बैठते, घर में आपस में बातें करते हुए ऐसी बातें हज़ारों हो जाती हैं जिनसे इंसान को गुस्सा आ जाता है। तो गुस्से पर काबू कैसे पाना है, ये हम सिर्फ आपको बता रहे हैं एंगर मैनेजमेंट के क्या चीज़ें हैं। नाज़रीन, जो गुस्सा आने की सबसे बड़ी वजह इंसान में बनती है, वो बेसिकली इंसान की नींद की कमी होती है। वो लोग जो नींद बहुत कम लेते हैं, उनका दिमाग रेस्टलेस रहता है। रेस्टलेस से मुराद है कि बेआराम रहता है। हम लोग जो नींद लेते हैं, जो रात को 8 घंटे सोते हैं, जिसमें से अगर 4 घंटे डीप स्लीप आ जाए तो वो सबसे बेहतर है। अगर ये नींद हमें बराबर ना मिले तो होता क्या है कि हमारे जो मसल्स होते हैं, जो नर्व्स होती हैं, वो खिंची हुई रहती हैं। दिमाग के अंदर इन नर्व्स के खिंचे होने की वजह से हमारा मूड अच्छा नहीं होता, और ये जो नर्व्स होती हैं ये हमारे मूड पे असर करती हैं। गो के कुरानी आयात इन चीज़ों का इलाज है, और बीइंग अ मुसलमान होने के नाते हमें गुस्से पे काबू पाना है, गुस्से को कंट्रोल करना है, क्योंकि गुस्से की वजह से अक्सर औक़ात इंसान लड़ाई झगड़ा करता है, माशरे में दुश्मनी पैदा हो जाती है और मारा मारी हो जाती है, गाली गलौज होती है, इंसान अपनी इंसानियत खो देता है, वो जानवर बन जाता है, और फिर उसके बाद गुस्से में वो ऐसे ऐसे फ़ैसले कर देता है, अगर मियाँ बीवी में हो जाए, कि सारी उम्र पछताना पड़ जाता है। तो नाज़रीन, एंगर मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी चीज़ है, इसको समझना भी बहुत ज़रूरी है। हमारी यूनिवर्सिटियों में सिर्फ़ फ़िज़िक्स केमिस्ट्री ही पढ़ाई जाती है, आम ज़िंदगी से मतलब हमारे यहाँ कुछ भी नहीं पढ़ाया जाता। या आजकल अगर ज़्यादा से ज़्यादा बताया जाता है तो जनाब जी फेस्टिवल, डांस म्यूज़िक, कल्चरल म्यूज़िक, और ये जनाब जी सिंगर को बना के डांस करवाना, ये सारी चीज़ें करवाई जाती हैं। लेकिन अच्छा इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम है हमारी यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजों में नहीं बताया जाता। कोई अगर मेरी इस बात को कह दे तो रियली कि मैं माफ़ी मांगने को तैयार हूँ। मैं मेजॉरिटी की बात कर रहा हूँ। हो सकता है कि 1000 में से चंद गिनी चुनी यूनिवर्सिटी कॉलेजेस हों जिनमें कोई 1-2 बातें जो है वो सिखाई जाती हैं, वरना सिर्फ फ़िज़िक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, डांस म्यूज़िक, फेस्टिवल और फैशन वगैरह, यही आजकल हमारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में रह गया है। तो नाज़रीन, ये बाकायदा तौर पर बताना जाना चाहिए, पीरियड्स होने चाहिए, इस किस्म की फंक्शंस होने चाहिए, जिसमें ये नहीं बताना चाहिए जनाब जी के साइंसदान कैसे बनते हैं, डॉक्टर कैसे बनते हैं, अच्छा इंसान कैसे बनते हैं। उसमें आपको मोमिनीन की बातें बतानी चाहिए, कुरान पाक की, अल्लाह की बातें बतानी चाहिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें बतानी चाहिए, और ये बताना चाहिए कि वो लोग जिन्होंने ये बातें इख्तियार कर ली वो दुनिया में कामयाब हो गए, वो मुसलमान नहीं हो के कामयाब हो गए। हम मुसलमान हो के आए दिन लड़ाई झगड़े मार कुटाई करते रहते हैं। क्यों है ऐसा? कहाँ है कमी? किस चीज़ की कमी है और कहाँ है? नाज़रीन, सबसे पहले सोने के वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सोने का वक्त रात का बनाया है। सोने के वक्त सो जाइए, रात को मोबाइल को छोड़ दीजिए। मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल करना गुस्से को बढ़ाता है, मोबाइल की एप्लीकेशन गुस्सा बढ़ाती हैं। जब आपने देखा कि जब इंटरनेट स्लो होता जाता है, आपका वो स्टक करना शुरू हो जाता है, जो आप ड्रामा म्यूज़िक जो कुछ भी देख रहे हैं, कितना गुस्सा आता है आपको। ये गुस्सा दिलाता है, ये चीज़ें आपके मूड को ख़राब करती हैं, बर्दाश्त ख़त्म होता जाता है आप में से। ये बेसिकली आप देख रहे हैं, जितने हमारे ये नई नस्ल है, बच्चे हैं 10-15 साल के, 20 साल के, जितने भी बच्चे हैं, इनमें देख लीजिए इतना गुस्सा है कि बुरे तरीके से ये बातों के जवाब देते हैं, बड़े गुस्से से देते हैं और बग़ैर लिहाज किए देते हैं। तो नाज़रीन, इनको ये पढ़ाया ही नहीं जाता। अब दूसरा ये है कि वर्जिश लोगों ने छोड़ दी है, ज़्यादा लोगों ने वॉक करना छोड़ दिया है। वॉक करने से इंसान थकता है, थकने से इंसान को महसूस होता है कि मैं कमज़ोर हूँ। जब वो कमज़ोरी है तो फिर गुस्सा उसका निकल जाता है, वो डीप स्लीप लेता है, उसकी बॉडी की एनर्जी
جو ہے وہ برن ہوتی ہے، انرجی برن ہونے سے غصہ بھی برن ہوتا ہے اس چیز نے۔ تو ناظرین دوسری ایک اور بھی چیز ہے کہ ہم لوگوں میں غرور اور تکبر پایا جاتا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسٹر پرفیکٹ ہیں، باقی ساری دنیا نکمی ناکاری بیوقوف ہے، ہم جو کہہ رہے ہیں، ہم جو سوچ رہے ہیں وہی صحیح ہے، اگلا بیوقوف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگلے نے اگر وہ بیوقوفی میں غلط بات کر دی، اس کے منہ سے نکل گئی اور آپ نے تو اس کو جھڑک دیا۔ جہاں آپ نے جھڑک دیا اس کے اندر بھی اگر انا پرستی ہے تو وہ تو جناب جی کہے گا تم نے میری بے عزتی کر دی، یہ کہے گا میں نے ٹھیک کیا، وہ کہے گا تم نے بے عزتی کر دی، تم تو ہوئی بدتمیز۔ اب بات کرتے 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 لڑائی مارا ماری کٹا کٹائی اور پتہ چلے گا جناب تھانوں تک باتیں چلی گئی ہیں، اور جناب اب پورے خاندانوں کے آپس میں دشمنی ہو گئی اور جناب ساری عمر کی جیل ہوگی اتنی سی بات پہ۔ میں نے اپنے شہر میں لوگوں کو 10 روپے کے لیے لڑتے ہوئے دیکھا ہے اور بعد جیل تک جاتے ہوئے دیکھا ہے، چاقو چلتے ہوئے دیکھے ہیں۔ یہاں تک کہ پچھلے دنوں اتنا ایک واقعہ ہوا، 4 بندوں کو چھریاں لگیں اور ان کے کیا پیٹ چاک ہو گئے۔ کیا ہوا جی؟ ہمارے چھت پہ پتنگے مات تم پکڑنے کے لیے آؤ، وہیں سے جھگڑا ہو گیا اور پتنگے پکڑنے سے جناب وہ لڑائی ہوئی، اور کیا سے کیا جناب 4 بھائی چاروں، اب اندازہ کریں اتنی سی بات پہ ہم لوگ گاڑی پارکنگ پہ لڑنے کو آ جاتے ہیں۔ تم نے یہاں کار کیوں پارک کی، تم نے یہاں موٹر سائیکل کیوں پارک کی، تم نے یہ کیوں کر دیا۔ یہ ساری چیزیں ہمیں برباد کر کے رکھ رہی ہیں۔ اس لیے کھول ہمیں بہت ٹھنڈا ہونا ہے۔ جب بھی غصہ آ جائے ہمیں سوچنا ہے کہ اتنا سا غصہ ہماری زندگی کو برباد کر سکتا ہے۔ میں اس بندے سے کیوں لڑوں جس کے ساتھ میری دشمنی نہیں ہے؟ میں اپنی زندگی کو کیوں برباد کروں جس نے میرا کچھ بگاڑا ہی نہیں ہے؟ سڑک پہ کچھ ہو گیا یا کچھ ایسے بھی ہو گیا تو ناظرین وہ لوگ بھی جن کی خواہشات پوری نہیں ہوتی وہ غصے میں رہتے ہیں۔ اب وہ کیا کریں ناظرین؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنے آپ میں رہیں، مطمئن رہیں، اپنی زندگی سے مطمئن رہیں۔ بس یقین کریں کہ میں جب بھی ہمارے گھر میں اکثر اوقات بات ہوتی ہے نا ایسی، تو ہم کہتے ہیں کہ ایک مرنے کے لیے تو ہم جی رہے ہیں، غصہ کر کے کیا کرنا ہے؟ ایک مرنے کے لیے تو ہم اتنا لمبا سفر طے کر کے آ رہے ہیں، کسی سے لڑ جھگڑ کے کیا کرنا ہے؟ کیا حاصل ہو جانا ہے؟ کیسی لڑائی، کیسا جھگڑا، کیسا دھوکہ، کیسا فریب، کیسا؟ یقین کریں ناظرین زندگی بہت مختصر ہے۔ اتنا سوچ لیجئے کہ آج جس بندے کے ساتھ آپ لڑ رہے ہیں کل وہ یا وہ مرا ہوگا یا آپ نے مرا ہونا ہے۔ تو غصہ کس چیز کے لیے، کہاں کے لیے؟ تو ناظرین آپ ایسا کریں، غصہ آ جائے کرے سب سے پہلے آسمان کی طرف دیکھ کے لمبے لمبے سانس لیا کیجیے۔ آسمان کی طرف دیکھ کر لمبے لمبے سانس لیا کیجیے، دور بادلوں کو دیکھا کیجیے یا دور کے مناظر دیکھنا شروع کر دیا کیجیے۔ نمبر 2، اس جگہ کو چھوڑ دیں۔ آپ کی عزت میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اللہ رب العزت کی قسم آپ کی عزت میں فرق نہیں آئے گا۔ آپ پہلوان نہیں بن جائیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلوان نہیں ہے جو لڑ کے اگلے کو بچھاڑ دے، پہلوان وہ ہے جو حق پر ہوتے ہوئے غصہ پی جائے، وہ ہے بندہ اصل پہلوان جو غصہ پی لے۔ غصہ پینا ہی تو پہلوانی ہے جی، یہ ہے بہادر پن ہونے کا ثبوت جو اپنا غصہ پی لے۔ تو آپ غصہ پینا سیکھیے، اللہ کی قسم آپ بہترین مسلمان، بہترین مومن، بہترین انسان اور ایک کامیاب انسان بن جائیں گے۔ کامیاب انسان کی نشانی ہی یہ ہوتی ہے کہ وہ غصہ پیتا ہے اور اللہ کے ہاں وہ درجات بھی حاصل کر لیتا ہے، زبردست قسم کے درجات۔ غصہ آئے، کھڑے ہیں بیٹھ جائیے، بیٹھے ہیں لیٹ جائیے، لیٹے ہیں غصہ کر رہے ہیں تو بیٹھ جائیں، ورنہ وہ جگہ چھوڑ دیں اور یہ سوچ دیں کہ بھائی مجھے نہیں لڑنا ہے، میں لڑنے کے لیے نہیں آیا، میں نہ لڑنا پسند کرتا ہوں نہ کسی لڑائی پسند کرتا ہوں۔ بس ہو سکتا ہے کل مر جاؤں، آج مر جاؤں۔ ایک دل کی دھڑکن رکی اور انسان ٹھاؤ پہ ہے اتنی سی انسان کی زندگی پانی کا بلبلہ ہے، چلتے چلتے کب پھٹ جائے۔ اللہ کی قسم انسان کی کوئی اوقات نہیں ہے، کس چیز کا غصہ، کس چیز کا تکبر، کس چیز کا غرور۔ تو ناظرین اس چیز کا جو ہے وہ آپ غور کریں، بس اپنے آپ کو چپ ہی رکھیں، جتنے ایک چپ ہزار سکھ، ایک چپ ہزار سکھ۔